बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबले में मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को हम खुश आमदेद कहेंगे। आमिर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स के हवाले से क्या इत्तलात हैं, क्या आपके पास लिस्ट है इस वक्त मौजूद, कौन कौन से लोग आ रहे हैं, किन पे कांटा लगा और कितना पीटीआई को इसका नुकसान होने जा रहा है या फायदा होने जा रहा है? जी, एक अब क्लियरली पता चल गया है कि पीटीआई के कौन कौन से लोग हैं जो कि मैदान में हैं। गो के निशान नहीं है मगर इंडिपेंडेंट के तौर पर किस किस को अलाउ किया गया है, तो पूरी उनकी जो फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, यहाँ तक के थर्ड ईयर है, वो सारा का सारा फारिग कर दिया गया है। और लार्जली पंजाब के अंदर हुआ है और लार्जली एक क्या कहें, फिर लोग इसको तफरीकी कहेंगे कि नज़र आ रहा है कि वही केसेस हैं, उसी तरह के उसी एक ही पार्टी के लोग हैं, मगर पेशावर हाई कोर्ट से फैसले मुख्तलिफ आ रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट से मुख्तलिफ आ रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट से उनकी अपीलें जो है फारिग कर दी। इमरान खान का केस जो है वो कन्विक्शंस हैं, वो समझ आती है, मगर उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब फारिग हो गए हैं। अभी तक अनटिल एंडलेस सुप्रीम कोर्ट अगर कोई इजाज़त दे दे तो दे दे, वो देखते हैं देती है कि नहीं देते। हमाद अजहर भी फारिग हो गए हैं, फवाद चौधरी भी फारिग हो गए हैं, मुराद सईद भी फारिग हो गए हैं, नहीं सॉरी मुनिस इलाही, परवेज़ इलाही, समीउल्लाह चौधरी, शौकत बसरा, एजाज चौधरी, सनम जावेद। अब सनम जावेद का बहुत ज़्यादा था क्योंकि वो बड़ा एक टफ कॉन्टेस्ट देने वाली थी मरियम बीबी को, तो उनका भी बड़ा ज़्यादा उनकी पॉपुलैरिटी चल रही है। नईम वड़ाइच, उसके बाद सरदार हुसैन बहादुर दरिशक, सरदार अली रज़ा दरिशक, गुलाम अय्युद्दीन खोसा, अब्दुल्ला अवैस, मलिक मुजफ्फर, असगर जोया, एक लंबी फहरिस्त है पंजाब के अंदर। ये तो मैंने 18-20 नाम पढ़े हैं। ये तकरीबन तमाम ही बड़ी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर फारिग हो गया है। बाकी आपको पता है काफ़ी सारे लोग वैसे इसके अंदर लिस्ट के अंदर नहीं है। असद उमर साहब वैसे रिटायर हो गए हैं और इसके अंदर वो लिस्ट में नहीं है, लोग जो रिटायर होके छोड़ चुके हुए हैं। ये इनके अपने लोग जो कि फवाद चौधरी को निकाल के, हाँ केपी के पीटीआई के लिए कम से कम अच्छी खबर है कि आतिफ खान को और शाहराम तरकई को जो है वो पेशावर हाई कोर्ट के जरिए इजाज़त मिल गई है। उसके बाद इसी तरह ही आज़म स्वाति और मुराद सईद को इजाज़त मिल गई थी, पर अभी मुझे कोई बता रहा था कि आज़म स्वाति खुद शायद दस्तबरदार हो गए हैं, हालांकि उनको ये इजाज़त मिल गई थी। तो वहाँ से पेशावर हाई कोर्ट से डिफरेंट आ रही है लाहौर हाई कोर्ट से, और लोग फिर इस तरह के सवाल करते हैं जब एक ही किस्म के केसेस हों, एक ही पार्टी हो और दो सूबों में दो मुख्तलिफ रवैये हों, मुख्तलिफ हाई कोर्ट से मुख्तलिफ फैसले आ रहे हैं और एक ही जज हो। यहाँ पे मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, मगर इस तरह के भी सवाल चल रहे हैं कि जज साहब ने जिन्हीं केसेस में उन्हीं जज साहब ने लोगों को रिलीफ दिया हुआ है, एग्जैक्टली वही केस सामने आया है तो रिलीफ डिनाई कर दिया गया। पीटीआई के उम्मीदवारों के लिए मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, हम जो है जजेस रात की बहरहाल जो है, मगर ये इन फैसलों के मुतालिक बात होगी, शक किया जाएगा। सो अभी ये देखना है कि उनका पीटीआई जो है उनको ना उनके पास निशान है, ना उनके पास लीडरशिप है। उन्होंने खंबे खड़े किए हैं, कोई 200-250 खंबा है, खंबा उनका ज़्यादा है। वैसे याद रहे कि नून लीग ने वो जो मांग रहे हैं काफ़ी सारी, कोई 40-50 सीटें में देख रहा था जहाँ पे बंदे ही नहीं खड़े किए हैं या मिले नहीं हैं या उनको लोगों के साथ एडजस्टमेंट करनी पड़ रही है, तो उसके बावजूद जो है 250 के करीब मैं देख रहा था पीटीआई का कैंडिडेट जो है मैदान के अंदर है, जबकि उनका कोई 40-50 नून लीग का कम है, पीपल्स पार्टी का बहुत ही कम है। काफ़ी जगहों से उन्होंने बिल्कुल कैंडिडेट भी उनके मौजूद नहीं है। तो ये अब देखें आगे, लेकिन घोड़ा मैदान तो है, तलवार भी है, मगर ये नहीं पता कि आगे जाके घोड़ा की कितनी टांगें बांधी जाती है, तलवार को म्यान में कर दिया जाता है और दौड़ने के लिए मैदान के अंदर पता नहीं हल चला दिया जाता है, क्या होता है। सो ये मराहल अभी बाकी हैं। लेकिन आमिर साहब, आज बैरिस्टर गौहर भी ये बात कर रहे थे, मुश्किलात आएंगी, 20 जनवरी से हम लोग अपनी इंतखाबी कैंपेन शुरू कर रहे हैं, मगर हौसला भी करें, हिम्मत भी करें, 2-3 हफ्ते गुजार लें और इलेक्शन में अंदर चले जाएं, जो है ना अपनी लड़ाइयाँ संभाल लें। उनके ऊपर जो है एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, मगर वो कोई अपनी इतनी जिम्मेदाराना, पहले तो उनके ऊपर सवाल आए हुए हैं। ठीक है, कोई सानू मरन का शौक भी सी, लोग उनकी जिस तरीके से केस लड़े गए हैं उसके ऊपर भी सवाल किए जा रहे हैं। फिर यह है कि पार्टी के अंदर डिफरेंसेस जो हैं उसको कंट्रोल करना इनकी जिम्मेदारी है।
تو یہ خود پارٹیزن بن جاتے ہیں, کبھی لیفٹ جا رہے ہیں, رائٹ آ رہے ہیں. تو گور خان میں سمجھتا ہوں وہ ان کے اوپر سوالات آ رہے ہیں. چلیے ٹھیک ہے, ابھی صوبے بلوچستان پہ بھی جاتے ہیں. ویسے مروت صاحب بھی اپنی جگہ پہ آ گئے ہیں. کل ہمارے بلوچستان کے اوپر عامر صاحب گفتگو باقی رہ گئی تھی کہ بلوچستان صوبے کی صورتحال کیا ہے اور وہاں پہ کس طرح سے کھچڑی سیاسی پکی ہوئی ہے. وہ سارا کیونکہ وفاق کی گورنمنٹ سے زیادہ اگر آپ نے فیوچر کے متعلق بات کرنی ہے, بہت میٹر کرتا ہے کہ صوبوں, آپ دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد زیادہ تر اختیارات صوبوں میں آ گئے ہیں, اور صوبے میں گورنمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے. کہ پنجاب آف کورس میٹر کرتا ہے, مگر اس وقت جو ہے ان حالات میں پی ٹی آئی کے لیے کے پی بہت میٹر کرتا ہے. کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ کے پی سے ریزائن نہ کرتے, جو کہ ان کو کئی لوگوں نے مشورہ دیا تھا کہ آپ پنجاب کی حکومت جو ہے وہ اس کو ڈیزالو کر لیں, آپ کے پی میں نہ کریں تو آپ کے پاس ایک آئی لینڈ رہے گا. تو ایک بھی صوبے میں اگر گورنمنٹ بنتی ہے, اور کے پی کے اندر یہ بہت بڑا سوال ہے کیونکہ وہاں ایک پی ٹی آئی کی کلیئرلی ایک لہر نظر آ رہی ہے, اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہوگا. پنجاب میں تو یہ دیکھیں نا تمام لیڈرشپ بھی پارے گئے, وہاں 90% کے قریب جو ہیں 95% کے قریب جو لوگ ہیں ان کی وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. ایون کہ یہاں تک کہ مراد سعید لڑ رہے ہیں, جو بالکل جن لوگوں کو کئی لوگوں کو جیل گئے مفرور ہیں, الیکشن وہ لڑ پا رہے ہیں. اور وہاں پہ انتظامیہ کے ہاتھ اس طرح نہیں چلتے جس طرح کے پنجاب کے اندر چلتے ہیں, وہ آتا ہے سوال. اس کے بعد آف کورس بلوچستان میں جو ہے اوورال سارا ہی عجیب کھڑکڑی, یہ کنٹرول حساب رکھنا کون کس کے ساتھ علاج کر رہا ہے وہ سمجھ ہی نہیں آ رہی. ہمیشہ سے ان کا یہ رہا ہے کہ 4-5-6 پارٹیاں اکٹھی ہوتی ہیں, ہر ایک کی اپنے بھی پاکٹس ہے. پشتون ایریا میں پشتون نیشنلسٹ اور جے یو آئی ہوتی ہے, یا ایک آدھی سیٹ جو ہے نیشنل پارٹیز کی ہوتی ہے. اس کے بعد بلوچ ایریاز میں نیشنل پارٹی بھی ہوتی ہے, اس کے بعد جو ہے مینگل صاحب کی پارٹی بھی ہوتی ہے, کہیں ایک آدھا سیٹ میں جے یو آئی بھی آ جاتی ہے. پھر نیشنل پارٹیاں اور جو انڈیپینڈنٹس آتے ہیں وہاں پہ الیکٹیبلز جو ہیں سردار اور نواب, ان کی سیٹیں ہوتی ہیں. اور کوئٹہ میں ہر کوئی وہاں پہ سب کی کھچڑی ہوتی ہے, تو دیکھتے ہیں ہر دفعہ موڈ چینج ہوتا رہتا ہے. شہری ووٹ ہے تو وہاں پہ پی ٹی آئی بھی میٹر کرے گی. تو وہاں ایک جو بڑا ہی ایک کہہ دیں نا اسٹرینج بیڈ فیلوز, وہ جو 40-50 سال کی جو سیاست کے اندر جو ہے نا تبدیلی آئی ہے کہ ہمیشہ نیشنلسٹ جو ہے جے یو آئی کے خلاف لگتے تھے. اس دفعہ دونوں کی صورتحال یہ ہے کہ جے یو آئی اور محمود خان اچکزئی سے بھی انہوں نے انڈرسٹینڈنگ کر لی ہے کہ ایک سیٹ پہ وہ انہوں نے مولانا جو ہے پنجاب سے بھاگ کے فضل الرحمان صاحب جو ہے پشین میں چلے گئے ہیں, بلوچستان چلے گئے ہیں, اور ان کے مقابلے پہ محمود خان اچکزئی نہیں لڑ رہے. ان کے مقابلے پہ جے یو آئی کوئٹہ کی سیٹ, یاد رہے کہ قلعہ عبداللہ کی دوسری سیٹ ہے, وہاں کی بات نہیں ہے, وہاں پہ ان کے سٹنگ ایم این اے جو ہیں جے یو آئی کے, وہ صلاح الدین ایوبی غالباً ان کا نام ہے, وہ لڑ رہے ہیں. وہاں وہ نہیں, انہوں نے جے یو آئی پارٹی نے چھوڑا ان کو. تو جو شہر کی سیٹ میں گنجائش نکالی, اس کے باوجود جے یو آئی کے ہٹنے سے بھی آسان مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ایک تو ان کی اپنی پارٹی کے اندر ڈویژن آ گئی ہوئی ہے محمود خان اچکزئی کی, دوسرا شہر کے حلقے کے اندر اور بھی پارٹیز اے این پی بھی ایگزسٹ کرتی ہے, اس کے بعد اور بھی پی ٹی آئی کا ووٹر بھی ہے, تو وہ ابھی کلیئر نہیں ہوا. دوسرا وہ انہوں نے جے یو آئی نے آل دی پارٹیز جو ہے بلوچ نیشنلسٹ اختر مینگل صاحب کیونکہ دیوار کے ساتھ لگ گئے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ ایک صلح کی ہے. اختر مینگل اب مقابلے پہ لڑ رہے ہیں نیشنل پارٹی کے ساتھ. عبد المالک صاحب وہ نون لیگ کی طرف انہوں نے ہاتھ بڑھا دیا. نون لیگ کے جام کمال ہیں, جام کمال کے اگینسٹ جو ہے اختر مینگل لڑ رہے ہیں, اور ایک پوری کھچڑی بن گئی ہے کون کس کے ساتھ. اچھا, جام کمال کا مخالف جو ہے وہ بزنجو صاحب جو ہیں, جو بزنجو صاحب نہیں اب حاصل بزنجو صاحب تو گزر چکے ہوئے ہیں. قدوس بزنجو صاحب جو ہے نا, قدوس بزنجو صاحب پیپلز پارٹی کے اس پہ ہیں, ان کو جو سپورٹ کر رہے ہیں اختر مینگل صاحب کر رہے ہیں, اور ان کے مخالف جام کمال کو اس بار الٹا پہیا چلا ہے. الٹا پہیا اس طرح کا پہیا چلا ہے کہ سمجھ نہیں آ رہا کون کس کے ساتھ ہے. وہ بڑا مشکل حساب لگانا پڑتا ہے کہ کون کس کے ساتھ ہے. کھچڑی پک گئی. لیکن یہ جو کھچڑی ہے اس کا ابال بالکل بہت پہلے آ چکا تھا. ابھی بلوچستان کے اندر ہوائیں اتنی زیادہ تیزی سے اور گرمی کے ساتھ نہیں آگے بڑھی جتنی ٹھنڈک بڑھ رہی ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.